अस्सलाम वालेकुम जी। डॉक्टर हमजा शफेर जी, आज मैं सारे के सारे जो मेरे एफएससी के बच्चे हैं जो अभी मेहनत कर रहे हैं पार्ट 1 के पार्ट 2 के, आज मैं आप सब लोगों से मुखातिब हूँ। और आप लोगों को वीडियो के टाइटल से पता चल गया होगा कि आज मैंने आपसे बात करनी है कि कैसे वो बच्चे जो एफएससी में अच्छी मेहनत कर रहे हैं वो कैसे अपने अभी से एमडी कैट की तैयारी शुरू कर सकते हैं। अब सबसे पहला यहाँ पे सवाल ये पैदा आता है कि वाई शुड वी प्रिपेयर फॉर एमडी कैट ड्यूरिंग आवर एफएससी। तो इसका आंसर बड़ा सिंपल से है कि जो मेरिट की कंडीशन है और जो अनसर्टेनिटी है इस मुल्क में वो आपके सामने है। सीट्स दिन ब दिन थोड़ी होती जा रही हैं, बच्चे दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं और एमडी कैट का सब बच्चों के पास टाइम होता है जी 3 माह का। इस 3 माह के अंदर जो बच्चा जो है तैयारी कर ले वो तो ठीक है, लेकिन टॉप वो करता है और किंग एडवर्ड में उसका एडमिशन होता है जो बच्चा अपने एफएससी के दौरान ही अपने एमडी कैट के कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर करने लग जाता है। तो अब आपको समझ आ गई है कि ये चीज इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है। अब यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि हम उसकी तैयारी कैसे कर सकते हैं। तो इसका तरीकाकार ये है कि जैसे आपको पता है कि जो पार्ट 1 के जो बच्चे हैं आप लोगों का भी सिलेबस एमडी कैट में शामिल होना है और पार्ट 2 के जो बच्चे हैं आप लोगों का भी सिलेबस शामिल होना है। तो सबसे पहले आपके पास जो एमडी कैट का सिलेबस है उसकी कॉपी होनी चाहिए। जो पार्ट 1 के बच्चे हैं, जो आप लोग अपना एफएससी से पढ़ रहे हैं, उसकी तैयारी साथ साथ एमडी कैट की भी उस टॉपिक की करें और जो पार्ट 2 के हैं वो भी साथ साथ अपनी उसकी तैयारी करें। अब ये सवाल पैदा होता है कि हम लोग तैयारी करें कैसे। इसके लिए कुछ अकेडमीज में संडे सेशंस होते हैं जो कि ज्वाइन करते हैं बच्चे, लेकिन मेरा आपको जाती मशवरा ये है कि उन सेशन से एक तो आपका जरा संडे किल होता है, सेकेंडली दे आर एक्सपेंसिव। तो मैं जो बच्चों को रिकमेंड करता हूँ दैट इज मकसद एप्लीकेशन, कि उसके साथ आप लोग बैठे बैठे घर में अपनी एफएससी के साथ साथ अपने एमडी कैट की तैयारी कर सकते हैं। मैंने ये लास्ट ईयर भी बच्चों को रिकमेंड करवाई थी और अल्हम्दुलिल्लाह काफी सारे बच्चों को उससे फायदा हुआ था, क्योंकि मकसद एप्लीकेशन में जो पास्ट पेपर्स हैं और जो एमसीक्यूज हैं वो बिल्कुल उसी स्टाइल में दिए गए हैं जिससे एमडी कैट के अंदर पूछे जाते हैं आपसे। तो फॉर एग्जाम्पल अगर एक पार्ट 1 का बच्चा है या पार्ट 2 का बच्चा है, आप लोग जो टॉपिक पढ़ रहे हैं अगर आप उसी सेम टॉपिक के मकसद एप्लीकेशन से एमसीक्यू सॉल्व करते हैं उसके आपको 2 फायदे होंगे। एक तो जो आपका आगे एमडी कैट का एग्जाम आना है इसके अंदर जो आपको एमसीक्यूज आने, एक तो आपके वो जो है उसके अंदर हेल्प होगी, नंबर 1। नंबर 2, अब आपका एफएससी भी उन्होंने जो है कॉन्सेप्चुअल बेस कर दी है। सारे के सारे जितने भी पूरे पाकिस्तान के अंदर एसएलओ सिस्टम उन्होंने लॉन्च किया है, उसमें कॉन्सेप्ट्स को वो ज्यादा वेटेज देते हैं, एमसीक्यूज के अंदर भी और थ्योरी के अंदर भी। तो कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करना उतना ही जरूरी है। जिस टॉपिक की आपको समझ नहीं आएगी उससे आपने मकसद ऐप से उसका लेक्चर सुन लेना है और उसके बाद क्लियर करने के लिए आपने उसके एमसीक्यूज जो है वो सॉल्व कर लेने हैं। अब इसके अंदर अगर आपने मकसद ऐप का लिंक आपको चाहिए तो वो आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। तो मेरा मशवरा ये है कि एमडी कैट की जो तैयारी एमडी कैट में जाकर जो करनी है बेहतर ये है उससे पहले की जाए, बिकॉज हमारे माँ बाप की, हमारे रिश्तेदारों की, सब लोगों की हमसे बहुत ज्यादा उम्मीद होती है ड्यूरिंग आवर एफएससी और एमडी कैट के मेरा बच्चे का सरकारी मेडिकल कॉलेज में एडमिशन होगा और हमें जाहिर है उनकी उस उम्मीद के ऊपर पूरा भी उतरना चाहिए। तो उसका तरीकाकार यही है कि हम अपने एमडी कैट की तैयारी पहले स्टार्ट करें। एमडी कैट की वेटेज जो है वो आपके एफएससी मैट्रिक दोनों की मिला के वो एक तरफ है। तो जो बंदा एमडी कैट में अच्छा स्कोर करेगा वो ऊपर जाएगा, जो एमडी कैट में नीचे जाएगा वो बेशक एफएससी का टॉपर क्यों ना हो तो उसकी जो है वो एग्रीगेट सही से नहीं बनेगा। अब एमजीए जो एमडी कैट का जो बंडल है मकसद एप्लीकेशन का, ये अगर आप लोग खरीदना चाहते हैं तो ये आप लोग इनकी जो एप्लीकेशन पे जाएंगे वहां से आप इसको बाय कर सकते हैं और हमजा अशरफ प्रोमो कोड जरूर लगाइएगा ताकि आपको इससे 30% तक ऑफ मिले। तो मेरा आप लोगों को मशवरा यही है कि बजाय कि एकेडमीज आना जाना एमडी कैट के लिए और अपना टाइम वेस्ट करना, आजकल दौर है जी स्मार्ट स्टडी का। अब हर बंदे के पास स्मार्टफोन है, इस पे नेटफ्लिक्स, यूट्यूब, फेसबुक यूज करने की बजाय अपने आप को इन एप्लीकेशन से मुतारफ कराएं ताकि आपके पास फोन में ही आपका टाइम सेव हो और आप लोग साथ साथ ही लेक्चर सुन सकें जी, साथ साथ ही आपके लेक्चर्स का रिप्लाई आपको मिले क्योंकि हर टाइम 24/7 टीचर्स भी अवेलेबल हैं और साथ साथ ही आपके जो पास्ट पेपर और आपके जो क्वेश्चंस हैं वो आप लोग सॉल्व करके उनको अपने कॉन्सेप्ट्स को क्लियर कर लें और साथ ही पैरेलल आपके एफएससी के आपके एमडी कैट भी तैयारी हो रही हो। इससे ये फायदा होगा कि जब आप 2 साल के बाद एमडी कैट की तैयारी के लिए बैठेंगे तो आधे कॉन्सेप्ट्स आपके पहले क्लियर होंगे, आधा काम आपने किया होगा, तो जो बाकी क्लास आपसे पीछे होगी आप उनसे आगे से अपना काम कर रहे होंगे। सो मकसद एप्लीकेशन फॉर एमडी कैट ड्यूरिंग योर एफएससी इज रिकमेंडेड फ्रॉम मी
اینڈ دس از اے ویری گڈ ٹپ. جتنے بھی ٹاپرز ہوتے ہیں وہ کبھی بھی ایسے نہیں ہوا کہ جی ایف ایس سی میں صرف ایف ایس سی پہ فوکس کریں اور ایم ڈی کیٹ کی وہ تیاری صرف اور صرف 3 ماہ میں کریں. ایف ایس سی میں ان کی اپنی دونوں بکس کے اوپر بے تحاشا گرپ ہوتی ہے. ایم ڈی کیٹ کے پاسٹ پیپرز، ایم سی کیٹ کے جو ایم سی کیوز ہیں وہ سارا کچھ انہوں نے ساتھ ساتھ کیا ہوتا ہے، اور جو آخری 3 ماہ ہوتے ہیں اس میں صرف وہ ایم ڈی کیٹ میں اپنی ریویژن کرتے ہیں. لیکن دوسری طرف جو بچہ ایف ایس سی کے دوران صرف ایف ایس سی کو پڑھتا ہے اور ایم ڈی کیٹ کے جو دوران وہ ایم ڈی کیٹ کی تیاری کو سٹارٹ کرتا ہے تو وہ بچہ ہمیشہ پیچھے لیگ کرتا ہے. اور آج کل جو میرٹ کی جو سچویشن اور جو کنڈیشن آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ ہر سال میرٹ جو بڑھ رہا ہے، تو میرا آپ لوگوں کو مشورہ یہی ہے کہ رسک لینے کا فائدہ نہیں ہے جی. آرام سے مقصد اپلیکیشن انسٹال کریں، اس کے پیسے انتہائی کم ہیں. اوپر سے آپ اگر حمزہ اشرف پرومو کوڈ یوز کریں گے تو آپ کو ڈسکاؤنٹ بھی ملے گا. اس کو انسٹال کر کے آپ لوگ ساتھ ساتھ اپنی ایم ڈی کیٹ کی بھی تیاری کریں اور کئی کے اندر آ کے اپنے ماں باپ کو پراؤڈ فیل کروائیں. اور ڈاکٹر حمزہ اشرف اور ڈاکٹر طلحہ اشرف آپ لوگوں کے ساتھ ہیں. کوئی کسی قسم کا مسئلہ ہو تو آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. اینڈ دیٹس آل اباؤٹ. اور آپ کو جو ہے فرسٹ ایئر اور جو سیکنڈ ایئر دونوں جو اسٹوڈنٹس ہیں، آپ دونوں کو چاہیے کہ ساتھ ساتھ اپنے ایم ڈی کیٹ کو اپنے ایف ایس سی کے دوران ہی کر دیں. تھینک یو سو مچ. اس میں ایک چیز امپورٹنٹ اور بہت ضروری ہے کہ آپ کے پاس ایم ڈی کیٹ کے پاسٹ پیپرز ہونے چاہیے. کیسے ایگزام آنا ہے، کیسے اس کی اورینٹیشن کرنی ہے، اور کیسے ایم ڈی کیٹ کے ایم سی کیوز ہم نے اپنی جو ہے بک سے سالو کرنے ہیں، اس کا پتہ ہمیں تب بھی ہوگا جب ہم لوگ پاسٹ پیپر سالو کریں گے. کیونکہ ظاہر ہے یہی بچے جو ہیں پاسٹ پیپر سالو کر کے ان کا ایگریگیٹ بنا ہوا ہے، تو ہمیں بھی اس چیز کا اندازہ ہونا چاہیے. تو پاسٹ پیپرز پچھلے 2-3 سالوں کے ضرور گو تھرو کریں تاکہ آپ کو اندازہ تو ہو کہ آپ کا ایگزام کیسے آنا ہے. ساتھ ساتھ ایک امپورٹنٹ چیز یہ بھی ہے کہ آپ لوگ ایف ایس سی کو بھی لائٹ نہیں لے سکتے، اور ایف ایس سی کے اوپر بھی آپ نے ایسے نہیں کہ نظر نہ رکھ کے سارا ایم ڈی کیٹ پہ فوکس کریں. پرائم فوکس شوڈ بی آن یور ایف ایس سی. ایکسٹرا ٹائم شوڈ بی گیون فار دا ایم ڈی کیٹ، بیکاز ایف ایس سی بھی آپ کی 40% ویٹیج رکھتی ہے اور ایم ڈی کیٹ آپ کا 50% ویٹیج رکھتا ہے. تو 40% ویٹیج کو بھی ہم نے پراپر کوشش کرنی کہ ہم طریقے سے کریں، اور ساتھ میں جو ایم ڈی کیٹ ہے اس کو بھی ہم لوگوں نے لائٹ نہیں لینا، بیکاز ایم ڈی کیٹ کا جو ایف ایس سی کے بعد کا جو ٹینیور ہے اس کے بعد ٹائم بہت کم ہوتا ہے. کبھی پتہ چلتا ہے جی اگست میں ہو رہا ہے، کبھی کہتے ہیں سپٹمبر میں ہو رہا ہے، کبھی خبریں آتی ہیں ڈیلے ہو رہا ہے. تو بچے انہی جو کنفیوژنز ہوتی ہیں اس کی وجہ سے اپنا ٹائم ویسٹ کر لیتے ہوتے ہیں. لیکن جنہوں نے ایف ایس سی میں اچھی تیاری کی ہوتی ہے ایم ڈی کیٹ کی، جن کو کمانڈ ہوتی ہے، ان کو اس چیز کی کوئی ٹینشن نہیں ہوتی. ایف ایس سی پہ اگر آپ کی گرپ اچھی ہوگی تو آپ کے جو ایم ڈی کیٹ کے آؤٹ آف سلیبس کوسچنز آتے ہیں وہ بھی آپ لوگ آرام سے سالو کر لیں گے. کیونکہ آج کل جو آؤٹ آف سلیبس کوسچنز آ رہے ہیں یہ زیادہ ڈیٹرمن کرتے ہیں کہ آپ کا ایگریگیٹ اور میرٹ کہاں پہ جانا ہے. جو سلیبس میں سے ہوتے ہیں وہ سارے بچے ٹھیک کر لیتے ہیں، جو آؤٹ آف سلیبس آتے ہیں وہ ہر بچے سے ایم سی کیو ٹھیک نہیں ہوتا. تو یہ ساری کی ساری ٹپس ہیں جو ایف ایس سی کے بچوں کو میں دینا چاہتا ہوں کہ کیسے ایم ڈی کیٹ پہ فوکس کریں، کیسے ایف ایس سی کی تیاری کریں، کیسے آپ جو ہے وہ جو آپ کے سوال جو آؤٹ آف سلیبس آتے ہیں ان پہ کیسے تیاری کریں، کیسے ایف ایس سی کے کانسیپٹس کو مینیج کریں، کیسے ایم ڈی کیٹ کے ایم سی کیوز کو کریں. تو آل دس از ٹوٹلی ریکمینڈیڈ فرام می. تھینک یو سو مچ.